جی अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 9 अप्रैल है। आज के दिन इमरान खान हुकूमत से निकल गए थे और शहबाज शरीफ हुकूमत आ गई थी। 1 साल मुकम्मल हुआ पीडीएम हुकूमत का। 1 साल मुकम्मल हुआ इमरान खान को हुकूमत से निकले हुए। और ये साल कैसा रहा वैसे तो बताने की कोई ज़रूरत नहीं। 75 साल तारीख में इससे बदतरीन साल कोई नहीं आया। हमारी 75 साल तारीख में आप इस तारीख, अगर आप तारीख दान हैं, अगर नहीं है तो तारीख पर एक नज़र मार के देखें, इतना बदतरीन साल कभी भी नहीं आया। तबाह और बर्बादी का एक साल, सियासी अबतरी का एक साल। ये मैं बात कर रहा हूँ शहबाज हुकूमत की, नवाज हुकूमत की, मौलाना हुकूमत की, जरदारी हुकूमत की, बिलावल हुकूमत की, मरियम हुकूमत की, पीडीएम हुकूमत की, हुक्मरान इत्तेहाद के एक साल की। तबाह और बर्बादी का एक साल, सियासी अबतरी का एक साल, मुआशी बदहाली का एक साल, महंगाई, बेरोजगारी, गुर्बत का साल, आईएमएफ के सामने रुलने घुटने टेकने का साल, नफरत तकसीम का साल, मुकदमों, छापों, गिरफ्तारियों, हथकड़ियों, जेलों, हवालातों का साल, जाली और झूठे और मन घड़त मुकदमों का साल, दहशतगर्दी और बगावत केसों का साल, आल बचाओ, माल बचाओ, खाल बचाओ का साल, फौज और अदलिया पर चढ़ाइयों का साल, अवाम का साल, खास यानी तबका अशराफिया का साल, तहरीक इंसाफ का साल, इमरान खान का साल, अरशद शरीफ का साल। दुख की बात यह है कि सब कुछ मौजूद है, सब कुछ ठीक हो सकता है। अरशद शरीफ नहीं है, वो कभी वापस नहीं आ सकता। अरशद शरीफ, आई लव यू। अरशद शरीफ, आई एम मिसिंग यू। ये मैंने पॉइंट्स बताए हैं, इन पॉइंट्स पर सब कुछ आपको पता है। इस साल में ये इस तरह लग रहा था, ये साल जैसे फास्ट फॉरवर्ड पे चल रहा है। इतनी हैपनिंग थी इस साल में, इतना कुछ हुआ इस साल में जितना किसी पाकिस्तान की 75 साल तारीख में नहीं हुआ। कम से कम 70 से लेकर 1970 से लेकर आगे तक तो इतना कुछ नहीं हुआ। तबाह बर्बादी का साल मैं क्यों कहता हूं कि हम कहां थे कहां आ गए। ज़र मुबादला, डॉलर का रेट, इंपोर्ट एक्सपोर्ट, जीडीपी, खारजा पॉलिसी, दाखिला पॉलिसी, स्टॉक एक्सचेंज, महंगाई, गुर्बत, बेरोजगारी। 1 साल पहले क्या कुछ था ये, और 1 साल पहले अब क्या है। अगर आप इसको एक नज़र भी देख लें तो लगता है कि तबाही और बर्बादी का साल ये रहा। सियासी अबतरी का साल, इतनी सियासी अबतरी कि कोई कुछ बात करने पे मैं कहता हूं इस पे बात हो ही नहीं सकती। बात क्या करें इस पे कि इतनी सियासी अदम इस्तेकाम रहा कि पूरा साल लोग सड़कों पर रहे और एक एक ही रट थी कि इलेक्शन करवाएं। लेकिन जो कल सड़कों पर थे कि इलेक्शन करवाएं, वो हुकूमत से ऐसे चिमटे, इक़्तिदार से ऐसे चिमटे कि वो इलेक्शन भूल गए, जमहूरियत भूल गए, सियासत भूल गए, आइन भूल गए। इलेक्शन नहीं, उन्होंने कहा कि मर जाएंगे, इलेक्शन नहीं करवाएंगे। मुआशी बदहाली का साल, सारे ये छोड़ दीजिए। ये इंडिकेटर्स के क्या कह रहे हैं, मुआशी इंडिकेटर्स क्या कह रहे हैं, ये छोड़ दीजिए कि वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ क्या शरह तरक्की छोड़ दीजिए। आम आदमी की जिंदगी का देखिए, जिसके पास 1 साल पहले 100 रुपया था, वही 100 रुपये आज उसके पास 40 रुपए हैं। यानी वो 100 की वैल्यू घट कर 40 रुपए हो गई, डॉलर के रेट के हवाले से और महंगाई के हवाले से। सफ़ेद पोश रुल गया, तनख्वाहदार रुल गया, गरीब रुल गया और मिडिल क्लास रुल गई। महंगाई, बेरोजगारी, गुर्बत का साल। महंगाई 75 साल तारीख की रिकॉर्ड्स तोड़ चुकी है। बेरोजगारी, आप देखें, सफ़ेद पोश सड़कों पर फिर रहे हैं। पीएन की नौकरी आती है चपड़ासी की। मैं ये नफरत में नहीं कह रहा, मैं वैसे कह रहा हूं कि सबसे हमारे यहाँ यही दर्जा समझा जाता है कि पहले के जो पढ़ा लिखा नहीं है उसको चपड़ासी या नायब कासद लग जाए। अब नायब कासद की अगर नौकरी की इश्तिहार आता है तो एमए लोग अप्लाई करते हैं। एमए इंग्लिश लिटरेचर अप्लाई किया उन्होंने कि मुझे नायब कासद रख ले। और गुर्बत कितनी है,
اس کا کوئی اندازہ اور کوئی شمار نہیں ہے۔ آئی ایم ایف کے سامنے رلنے کا سال، گھٹنے ٹیکنے کا سال۔ بابا بربادی معیشت اسحاق ڈار صاحب تشریف لائے اور انہوں نے کہا کہ میں آئی ایم ایف کو ڈیل کرنا جانتا ہوں، مجھے پتا ہے آئی ایم ایف سے کیسے ڈیل کرنا ہے، آئی ایم ایف ہمیں ڈکٹیٹ نہ کروائے، میں کوئی آئی ایم ایف کی ڈکٹیشن پہ جاؤں گا۔ اور پھر سرنڈر کر دیا اور پھر ہر شرط مانی آئی ایم ایف کی اور گھٹنے ٹیک دیے۔ امریکی نائب وزیر خارجہ کو بھی فون کیا، امریکی سفیر کے بھی پاؤں پڑے، دوست ممالک کو بھی کہا، لیکن آئی ایم ایف نہیں مانا اور کوئی پتہ نہیں 3 نومبر کو جو قسط ملنی تھی ہمیں وہ ابھی تک نہیں ملی۔ اور مفتہ اسماعیل کہہ رہے ہیں کہ آئی ایم ایف اسحاق ڈار اور اس حکومت پر اعتبار ہی نہیں کر رہا۔ نفرت، اچھا، مقدموں، چھاپوں، ہتھ کڑیوں، جیلوں، حوالاتوں کا سال۔ ایک سال میں پاکستان کی 75 سالہ تاریخ میں اتنے کبھی مقدمے نہیں بنے، اتنے کبھی چھاپے نہیں پڑے، اتنے کبھی ہتھ کڑیاں نہیں لگیں اتنی سیاستدانوں کو جتنی اس ایک سال میں لگیں، اور جیلیں، حوالاتیں اتنی عوام کبھی نہیں گئی جتنی اس سال گئی۔ جھوٹے جعلی من گھڑت مقدموں کا سال۔ عمران خان کل میں بیان ان کا سن رہا تھا، وہ کہہ رہے تھے کہ 144واں مقدمہ مجھ پہ ہو گیا، یعنی 144 144 مقدمے تو عمران خان پہ ہیں۔ ہمارے تحریک انصاف کے ایم این اے علی نواز اوان اسلام آباد سے، ان پہ 56 مقدمے ہیں۔ تو یہ جعلی اور جھوٹے اور من گھڑت مقدموں کا سال ہے، اور یہ وہ لوگ کر رہے ہیں پی ڈی ایم والے جو کل تک کہتے تھے کہ عمران حکومت ہمارے خلاف جھوٹے جعلی اور من گھڑت مقدمے کر رہی، انہوں نے انتہا کر دی۔ تو یہ سال جھوٹے مقدموں اور جعلی اور من گھڑت مقدموں کا سال، سیاسی انتقام کے نام یہ سال۔ آل بچاؤ مال بچاؤ کھال بچاؤ کا سال۔ پی ڈی ایم والے آئے، یعنی جس دن شہباز شریف اور حمزہ شہباز پر فرد جرم عائد ہونی تھی اسی دن وہ باپ وزیر اعظم بن گیا، بیٹا وزیر اعلیٰ کا نامزد ہو گیا، اور انہوں نے دن دہاڑے اپنے وکیلوں کے ساتھ مل کر اپنے کیسوں کو سامنے رکھ کر بے شرمی سے نیب ترامیم کی اور 1100 ارب کے کرپشن، میگا کرپشن سکینڈل بچا لیے۔ اور اس کے بعد کوئی پتہ نہیں کتنی لٹ مار اس ایک سال میں ہوئی ہے، یہ کہانیاں آگے آئیں گی اور ہو رہی ہے۔ کئی کہانیاں ہمارے سامنے، کئی لوگوں کے نام ہیں جنہوں نے ترکی میں فلیٹس خریدے ہیں، دبئی میں جائیدادیں خریدی ہیں، لندن میں جائیدادیں خریدی ہیں، یہ کہانیاں آئیں گی۔ تو اپنے سارا آل بھی بچا لی، مال بھی بچا لیا اور کھال بھی بچا لی۔ یہ سال ان کے نام، آل بچاؤ مال بچاؤ کھال بچاؤ والوں کے نام۔ فوج عدلیہ پر چڑھائیوں کا سال۔ عدلیہ پر تو ابھی بھی عدلیہ تقسیم کر دی مسلم لیگ نون نے، جیسے 1997 میں تقسیم کی تھی۔ عدلیہ پر حملے کر رہی ہے مسلم لیگ نون، ابھی بھی چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے خلاف صف آ رہا ہے، اور دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف نے فوج کے خلاف بیانیہ لیا اور فوج پر چڑھائیاں شروع کی، اور وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ اور جو کچھ اس ایک سال میں ہوا، یہ 2 ادارے رہ گئے تھے، ان دونوں پر چڑھائیاں ہو رہی ہیں، اور باقی آپ کے سامنے ہے سب کچھ۔ عوام کا سال، یہ سال عوام کا عمران خان نے 60-70 کے قریب جلسے کیے، ریلیاں نکالی، لانگ مارچ کیے۔ عمران خان گھر میں بیٹھا تھا، لوگ باہر نکل آئے، اور عمران خان کے لیے لوگ دیوانہ وار نکلے۔ 3 دن تقریباً زمان پارک کا محاصرہ رہا، اور لوگ عمران خان کے لیے لڑے، لوگ عمران خان کے لیے ماریں کھائیں، لوگ عمران خان کے لیے جیلیں اور حوالاتیں گئے، اور لوگوں نے یہ جس پاکستان تحریک انصاف کو برگر پارٹی کہتے تھے، ممی ڈیڈی پارٹی کہتے تھے، اس تحریک انصاف نے ثابت کیا کہ وہ ڈنڈے بھی کھا سکتی ہے، آنسو گیس بھی سہ سکتی ہے، جیلیں حوالاتوں میں بھی جا سکتی ہے۔ اور عمران خان پر جس طرح پیشیوں پر لوگ نکلے، جتنے لوگ نکلے، میں نے زندگی میں کبھی کسی سیاستدان کے لیے اتنے لوگ نکلتے نہیں دیکھا، اور اس طرح پچھلے 1 سال سے تحریک انصاف سڑکوں پر ہے، اور کوئی جلسہ ہو، کوئی ریلی ہو، کوئی جلوس ہو، کوئی لانگ مارچ ہو، توقع سے زیادہ لوگ، اور جذبے والے لوگ، جنون والے لوگ، اور عمران خان کے ساتھ کھڑے لوگ۔ تو یہ سال عوام کا ہے۔ خاص کا سال، یہ طبقہ اشرافیہ کا سال بھی رہا، کہ جو کچھ بھی قانون سازی، جو کچھ بھی جمع تفریق کی، خاص 10% لوگوں کو فائدہ ہوا، باقی 90% لوگ رل گئے، اور ابھی بھی یہ ملک یرغمال ہے 10% لوگوں کے ہاتھوں، اور ابھی وہ اپنی من مانیاں کر رہے ہیں، وہ کہ عوام مزاحمت کر رہے ہیں، لیکن ابھی بھی کنٹرول ان کے ہاتھ میں ہے۔ تحریک انصاف کا سال، پوری سیاست تحریک انصاف کے گرد گھومی۔ عمران خان کا سال، پوری سیاست زمان پارک میں تھی پورا سال، اور بنی گالہ میں تھی۔
पूरा साल इमरान खान के गिर्द, इमरान खान की मुट्ठी में रही सियासत। नवाज शरीफ इररेलीवेंट हो गए, जरदारी साहब इररेलीवेंट, मौलाना साहब बोझ बन गई ये पीडीएम आवाम पे और अपने आप पे। जो कुछ भी हुआ इमरान खान कहता था मुझे इक्तदार से निकाला मैं खतरनाक हो जाऊंगा, हो गया। इमरान खान कहता था ना कि मैं डायरी एक कोई रह तो नहीं गया कि जो जिसने मेरी मुखालफत ना की, सारे मुखालिफ हो गए। इमरान खान कहता था मैं डायरी, वो जो मैं एक अकेला बंदा डायरी लेके आज के दिन निकला था, आज उस पूरा मुल्क उसके साथ खड़ा है। 70%, मैं सर्वेज को नहीं मानता, लेकिन जो सर्वेज आ रहे हैं, जो लोग बातें, 70% लोग इमरान खान के साथ हैं। यही पीडीएम को मौत है कि आज इलेक्शन करवा दिए तो हमारी जमानतें जब्त हो जाएंगी। तो पूरी सियासत इमरान खान की मुट्ठी में रही, पूरा इमरान खान का साथ हाथ में रहा सब कुछ, और अभी तक कंट्रोल सियासत का, पाकिस्तानी सियासत का इमरान खान के साथ है। वो जो एक डायरी लेके निकला था, वो जिसको सारों ने निकाल के भंगड़े डाले थे कि अब ये खत्म हो गया, वो खत्म क्या हुआ, उसने सारों को खत्म कर दिया। अरशद शरीफ का साल, अरशद शरीफ, वैसे तो इमरान रियाज, जमील फारूकी, समी इब्राहिम, डॉक्टर मुईज़ पीरजादा, साबर शाकर, एयर वाई, बोल और बाकी सारों पे दबाव जितना हुआ, जो कुछ हुआ वो सबके सामने है। यूट्यूबर्स बाकी जिनके नाम अभी आपके सामने हैं। लेकिन जो कुछ अरशद शरीफ के साथ हुआ, 15 मुकदमे इधर, पाकिस्तान से निकला, दुबई से निकला, कीनिया में शहीद हुआ। और ये साल अरशद शरीफ के नाम, ये साल हमने अरशद शरीफ को हमसे जुदा हुआ, लिहाजा ये साल दुख दे गया, वो दुख जो कभी नहीं ख़त्म होने वाला। और इमरान खान पर कातलाना हमला हुआ, और इमरान खान ने अपने 5 प्लान बताए कि मुझे कत्ल करने के 5 प्लान जो थे वो उन्होंने डिस्कस किए। जिले शाह एक बेज़रर मासूम आदमी है, रैली में क्रैकडाउन में जान चली गई, वो भी दुख है। और इसके अलावा ज़मान पार्क ऑपरेशन आपके सामने है कि 12 ज़िलों की पुलिस और इमरान खान के ज़मान पार्क का, फिर क्रेन से दरवाज़ा तोड़ना पाकिस्तान की हिस्ट्री में मेरे ख्याल से ये पहला वाक़या था किसी साबिक़ वज़ीर आज़म का, इस तरह क्रेन से घर का दरवाज़ा तोड़ के खानसामा को कुट चाड़नी, और इमरान खान के चॉकलेट, अंडरगारमेंट्स, कपड़े, जिम का सामान, जॉगर्स और पता नहीं सारे घर की चीज़ें उठा के ले गए और दंदनाते फिरे और मुलाजमीन को मारा, और जो वहश तो बर्बरियत हुई वो भी था। और इस साल लोड शेडिंग दोबारा आई पीडीएम हुकूमत की बरकत से, दहशतगर्दी दोबारा आ गई, आटा लाइनें दोबारा लगी, और 30 के करीब राशन और आटे की लाइनों में लोग, जरी मुल्क पाकिस्तान जो था वो तबाही बर्बादी हुई और वो जान से गए। तो ये साल वो साल है जिसने नवाज शरीफ की तजर्बाकार टीम को ठुस कर दिया। शहबाज गवर्नर, शहबाज स्पीड, शहबाज परवाज ठुस हो गई, इसहाक डार की मईशत ठुस हो गई, पीडीएम सारी सियासत इकट्ठे रल मिल के भी ठुस हो गई। और एक साल जो पहले मुल्क जब चला था, तो आज 9 अप्रैल पर पहुंचा है, तो आज मुल्क का क्या हाल है कि बदतरीन मुआशी बहरान, बदतरीन सियासी बहरान, बदतरीन आइनी बहरान, बदतरीन अदालती बहरान, दहशतगर्दी की जंग, गुर्बत, बेरोजगारी, महंगाई इंतहा पर। इस एक साल में क्या कुछ नहीं हुआ। उन 9 अप्रैल की रात की कहानी कभी आपको सुनाऊंगा। वो असेंबली में जो तकरीरें हुई, स्पीकर का इस्तीफा, रात को अदालतें खुली, कोई रह तो नहीं गया, वो डायरी, वो साफियों से इमरान खान की आखिरी मुलाकात, शहबाज शरीफ का वजीर आज़म बन जाना, अवाम का पहली दफ़ा सड़कों पर आना, इम्पोर्टेड हुकूमत, वो जो सिलेक्टेड हुकूमत कहते थे उससे सिलेक्टेड से इम्पोर्टेड हुकूमत तक का सफ़र, मई को लॉन्ग मार्च, पंजाब की सियासत, शहबाज शरीफ के सऊदी अरब और बाकी दुनिया के दौरे, गिरफ्तारियां, मुकदमे, शहबाज गिल, आजम सवाती और फवाद चौधरी तक, और बाकी आपको बताया है कि डॉलर इमरान खान के 3 सालों में उतना नहीं बढ़ा जितना एक साल में बढ़ा, महंगाई 3.5 सालों में इमरान खान के नहीं बढ़ी जितनी इस एक साल में बढ़ी। ज़र मुबादला इमरान खान के दौर में कितना था, 16 से 18 अरब डॉलर, और यहाँ 4 अरब डॉलर। इलेक्शन से भाग रहे हैं, इलेक्शन से, और काबीना 85 रुकनी काबीना, और इस यानी इतनी काबीना कभी भी नहीं थी पहले, या एक गिलानी साहब की थी, वो उसके रिकॉर्ड नहीं टूटा, बाकी बहुत बड़ी काबीना, भारी काबीना। और इसके अलावा बहुत कुछ हुआ एक साल, बहुत कुछ आपने भी देखा। लेकिन मैं फिर कह रहा हूँ
کہ یہ جو سال ہے پی ڈی ایم کا، یہ جو سال ہے حکمران اتحاد کا، یہ جو سال ہے شہباز حکومت کا، یہ سال تباہ و بربادی کا سال تھا، یہ سال سیاسی ابتری کا سال تھا، معاشی بدحالی کا سال تھا، مہنگائی، بے روزگاری، غربت کا سال تھا، آئی ایم ایف کے سامنے، ورلڈ بینک کے سامنے، امریکہ کے سامنے، دوست ممالک کے سامنے جھکنے، رلنے، ذلیل ہونے کا سال تھا، نفرت اور تقسیم کا سال تھا، مقدموں، چھاپوں، گرفت، ہتھکڑیوں، جیلوں، حوالاتوں کا سال، جھوٹے، جعلی، من گھڑت مقدموں کا سال، دہشت گرد، بغاوت کیسوں کا سال۔ دہشت گردی اور بغاوت، ایک سال میں جتنے بغاوت اور دہشت گردی کے مقدمے ایک سال میں ہوئے ہیں، کبھی 75 سالہ تاریخ میں اتنے نہیں ہوئے۔ فوج عدلیہ پر چڑھائیوں کا سال، عوام کا سال، خاص کا سال، تحریک انصاف کا سال، عمران خان کا سال، اور میرے اور آپ کے اور ہمارے عرش شریف کا سال۔ پاکستان زندہ باد۔